अस्सलाम वालेकुम डियर रीडर्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। तो वेलकम है आपका सीक्रेट टू फेयर नावल के अंदर। और सबसे पहली बात ये करूँगी, जो लोग कमेंट्स कर रहे हैं कि राइटर का दिमाग ख़राब हो गया है, अहमद शाह और वानिया की शादी हो गई है, वो खुश हो गए हैं, ये वो। यार देखो, वक्ती तो सभी खुश होते हैं, ठीक है। चाहे वो गर्लफ्रेंड हो, बॉयफ्रेंड हो, या जो भी रिलेशनशिप आजकल चल रहे हैं, स्टार्ट में हर कोई खुश होता है, ठीक है। असलियत तो आगे जाके पता चलती है ना। तो आपने इस नॉवल को एंड तक पढ़ना है, और फिर जो लोग नेगेटिव कमेंट्स कर रहे हैं और मुझे बुरा भला कह रहे हैं ना, वो मजबूर हो जाएंगे फिर पॉजिटिव कमेंट्स करने पे। तो इसलिए सोच समझ के कमेंट्स करना, फालतू के कमेंट्स मत करना। स्टोरी को हमेशा तब जज किया करें जब उसको पूरा पढ़ लें। अगर पूरा पढ़ने के बाद आपको लग रहा है ना कि नहीं, बहुत कुछ था जो गलत था, तो फिर आप आके कमेंट में कहें। आधी अधूरी स्टोरी पढ़ के कमेंट्स ना किया करें, हज़ार बार कह चुकी हूँ, ना किया करें। आप लोग पूरी स्टोरी पढ़ें, उसके बाद आप लोग जो मर्ज़ी कहें, बेशक मुझे बुरा भला कह के चले जाएं, मैं कुछ नहीं कहूँगी, लेकिन आधी अधूरी स्टोरी पढ़ के मुझे इस तरह से क्रिटिसाइज़ ना करें। मुझे नाम भी याद हैं जो लोग कमेंट्स कर रहे हैं, मैं लेकिन लूँगी नहीं। खैर, चलते हैं अपने नॉवल की तरफ। इतने में अम्मी भी कमरे से बाहर आ गईं। क्या हुआ शहरयार, तुमने आवाज़ दी थी बेटा? जी अम्मी, मुझे आपको ये बताना था कि कल हया के घर वाले आ रहे हैं यहाँ। अरे ये तो अच्छी बात है, अम्मी ने शहरयार की तरफ देखकर मुस्कुराते हुए कहा। अम्मी, अच्छी बात तो है, मगर आप अपनी इस बहू को उनके सामने मत आने देना प्लीज़। अम्मी, मैं नहीं चाहता कि मेरे और हया के लिए अब कोई मसला खड़ा हो, शहरयार ने कहा। तुम बेफिक्र रहो, मैं अहमद शाह से कह दूंगी कि इसे समझा दे, अम्मी ने जवाब दिया। ये क्या लेकर जा रही हो नाजिया? बाजी, मैंने अहमद शाह साहब के कमरे की सफाई की है तो ये सब निकला है उनके कमरे से। ये मैं बाहर फेंकने जा रही थी। यहाँ लेकर आओ। ये किस चीज़ की फ़ाइल है? दुआ ने नाजिया के हाथ में फ़ाइल की तरफ देखते हुए कहा। नाजिया ने दुआ को फ़ाइल पकड़ाई। ये तो किसी अस्पताल की फ़ाइल है। ये भाई के कमरे में क्या कर रही है? दुआ ने फ़ाइल को बाहर से देखते हुए कहा। खोल कर देखो अंदर क्या लिखा है, अम्मी ने दुआ की तरफ देखते हुए कहा। दुआ ने जब फ़ाइल खोल कर पढ़ी तो उसके पैरों तले ज़मीन निकल गई। मेरे अल्लाह, किस कदर घटिया औरत है ये वानिया, दुआ ने सर पर हाथ रखते हुए कहा। क्या हुआ? मुझे दिखाओ ये फ़ाइल। शहरयार ने दुआ से फ़ाइल पकड़ी और पढ़ने लगा। शहरयार ने पढ़कर उस फ़ाइल को फाड़ कर टुकड़े टुकड़े कर दिए। मुझे तो पहले ही शक था इस औरत पर, जब ज़ावियार ने इसे अस्पताल में देखा था भाई के साथ। ओफ, किस कदर बेहया औरत है ये। शहरयार गुस्से से वहाँ से उठकर चला गया। मुझे भी कुछ बता दो, क्या हुआ है? अम्मी ने गुस्से से कहा। प्रेग्नेंट है आपकी लाडली बहू, शादी से 3 माह पहले की प्रेग्नेंट है। देख लें अपने बेटे की करतूतें, दुआ ने तलख लहजे में कहा। क्या? ये क्या कह रही हो तुम? ये नहीं हो सकता, अम्मी ने सर्द लहजे में कहा। अम्मी, ये हो चुका है, इस फाइल में सब कुछ लिखा है। नाजिया, उठाओ ये और बाहर फेंक दो इसे, दुआ ने नाजिया से कहा। जी बाजी, मैं फेंक देती हूँ। सुनो नाजिया, तुम इस औरत का कोई काम नहीं करोगी, वो अपने काम खुद करेगी। जी बाजी, ठीक है, जैसे आप कहें।
رہنا مشکل کر دیا ہے اس عورت نے ہمارا اس گھر میں۔ مجھے تو گھن آتی ہے اس عورت سے۔ دعا یہ کہہ کر اپنے کمرے میں چلی گئی۔ امی باہر صوفے پر اکیلی بیٹھی یہ سوچ رہی تھی کہ احمد شاہ ایسا کیسے کر سکتا ہے۔ میں نے اس کی ایسی تربیت تو نہیں کی جیسے وہ کام کر رہا ہے۔ امی میں نے سوچا ہے آپ ہی کی عدت ختم ہونے کے بعد ہم کوئی اچھا سا لڑکا دیکھ کر آپ ہی کی شادی کر دیں گے، زاویار نے پریشان لہجے میں کہا۔ تمہیں اچانک کیا ہو گیا ہے زاویار؟ امی نے زاویار کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ امی آپ ہی کی عمر ہی کتنی ہے؟ 24 سال کی ہیں آپ ہی۔ کیسے گزاریں گی اکیلی زندگی؟ زاویار نے کہا۔ وہ اکیلی نہیں ہے، ہم اس کے ساتھ ہیں، اور اس کی چھوٹی بچی ہے جسے وہ کسی بھی قیمت پر چھوڑ کر جانے کو تیار نہیں ہے، امی نے جواب دیا۔ امی ہم رکھ لیں گے ارہا کو، مگر میں نہیں چاہتا میری بہن اپنی ساری زندگی ایسے اکیلے گزارے۔ کیا ہو گیا ہے زاویار تمہیں؟ پہلے تو کبھی ایسی باتیں نہیں کرتے تھے تم۔ امی میں اس احمد شاہ کو دیکھ کر آ رہا ہوں، اپنے اس گھٹیا بیوی کو لے کر باہر جا رہا تھا۔ جب وہ اتنا خوش ہے تو میری بہن کیوں خوش نہ رہے؟ وہ کیوں برداشت کرے اس کے دیے ہوئے دکھ؟ میں بھی اپنی بہن کو خوش دیکھنا چاہتا ہوں بس اب۔ زاویار یہ کہہ کر وہاں سے چلا گیا۔ زاویار کی باتوں نے امی کو الجھا کر رکھ دیا تھا۔ احمد شاہ کافی مہینوں سے پابندی سے آفس نہیں جا رہا تھا۔ آفس میں کافی نقصان ہو چکا تھا۔ شہریار کو آفس سے بہت کالز آ رہی تھی۔ جب شہریار آفس میں گیا تو وہاں جا کر اسے پتہ چلا کہ آفس میں لاپرواہی کی وجہ سے کافی نقصان ہو چکا ہے۔ یہ سن کر شہریار کو بہت غصہ آیا۔ اس نے احمد شاہ کا حصہ الگ کر دیا اور اسے آفس سے نکال دیا۔ اب احمد شاہ اس آفس میں قدم بھی نہیں رکھے گا۔ شہریار نے آفس میں موجود سب لوگوں سے کہہ دیا، اب اس کمپنی کا مالک میں ہوں اور میں ہی سارے انتظامات دیکھوں گا۔ شہریار نے سخت لہجے میں کہا۔ آفس کے لوگ بھی اب احمد شاہ کے ساتھ کام کرنا نہیں چاہتے تھے۔ وہ سب شہریار کے آفس جوائن کرنے پر بہت خوش تھے کہ اب ان کی خڑوس احمد شاہ سے جان چھوٹ گئی ہے۔ ہر ایک نے شہریار کو کمپنی کا مالک بننے پر مبارکباد دی۔ شہریار آفس میں بیٹھا کام کر رہا تھا کہ اچانک اسے حیا کی کال آئی۔ مسٹر شہریار، آپ کو یاد ہے نا کہ کل میرے گھر والے آپ کے گھر آ رہے ہیں؟ جی میڈم حیا، مجھے یاد ہے۔ آپ کو بار بار مجھے یاد دلانے کی ضرورت نہیں ہے، شہریار نے جواب دیا۔ اچھا تو مسٹر، غصہ کس بات کا ہے؟ مجھے تو کوئی غصہ نہیں ہے حیا۔ تم ہر وقت لڑنے کے موڈ میں کیوں رہتی ہو؟ شہریار نے کہا۔ میں تو پیار سے بات کر رہی ہوں۔ اوہ اچھا، لگ بھی رہا ہے جتنے پیار سے آپ بات کر رہی ہیں آپ کو میرا پیار کبھی نظر بھی نہیں آئے گا شہریار، حیا نے منہ بناتے ہوئے کہا۔ میں آفس میں ہوں حیا۔ اوہ کیا واقعی؟ یہ کب ہوا؟ مسٹر شہریار آفس میں ہے۔ مجھے تو یقین نہیں آ رہا، کہیں میں یہ کوئی خواب تو نہیں دیکھ رہی؟ حیا نے شہریار کو تنگ کرتے ہوئے کہا۔ اف میرے اللہ، جی آپ خواب ہی دیکھ رہی ہیں، مہربانی کر کے سو جائیں، میں آفس میں ہوں، لیٹ آؤں گا، بہت کام ہے یہاں۔ یہ کہہ کر شہریار نے کال بند کر دی۔
رات کو جب احمد شاہ اور وانیہ دیر سے گھر آئے تو دعا ٹی وی لاؤنج میں صوفے پر بیٹھی کتاب میں مشغول تھی۔ سوئی نہیں اب تک تم؟ احمد شاہ نے دعا کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔